عذاب جہنم، جہنم کا عذاب۔ سب سے پہلے یہ جان لیں کہ یہ جو جگہ ہے جہنم، وہ کتنی بڑی ہے۔ ہر شخص جانتا ہے کہ کسی چیز کے حجم کے چھوٹے یا بڑے ہونے کا اندازہ اس کی کیپیسٹی سے لگائے جاتے ہیں، یعنی ہاؤ مچ اٹ کنٹینس، اس کے اندر کتنی چیزیں آ سکتی ہیں۔ ریپیٹ کرتا ہوں، کسی چیز کے حجم کے بڑے یا چھوٹے ہونے کا اندازہ اس کی کیپیسٹی سے لگایا جاتا ہے کہ ہاؤ مچ اٹ کنٹینس، اس کے اندر چیزیں کتنی آ سکتی۔ اللہ تبارک و تعالی نے جہنم کے بارے میں ارشاد فرمایا، یوم تقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید۔ اللہ نے جہنم کا پیٹ بھرنے کا بھی وعدہ کیا ہے اور جنت کا پیٹ بھرنے کا بھی وعدہ فرمایا۔ تو سارے طاغین، فاسقین، کافرین جہنم میں ڈالے جاتے رہیں گے اور اللہ ہر بار پوچھے گا حلیم تلاتی، بھر گئی؟ وہ بولے گی حل میں مزید، کیا کوئی اور بھی ہے؟ یہاں تک کہ سارے جہنمی جن کے بارے میں جہنم میں جانے کا فیصلہ کیا جا چکا ہوگا، وہ جہنم میں پہنچ جائیں گے تو اللہ پوچھے گا بھر گئی؟ حلیم تلاتی، بھر گئی؟ جہنم کہے گی وَتَقُولُ حَلْ مِن مزید، کوئی اور بھی ہے؟ اس سے پتہ چلا کہ جہنم کا حجم بہت بڑا ہے۔ سارے جہنمیوں کے داخلے کے بعد بھی جہنم خالی رہے گی، جس سے اس کی کیپیسٹی کا اندازہ ہوتا ہے کہ اس کا حجم کتنا بڑا ہے اور اس کی کیپیسٹی کیا ہے اپنے اندر سمونے کی۔ اس آیت کریمہ کی تشریح امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی حدیث کی کتاب مسلم میں ایک حدیث سے کیا ہے۔ حدیث اس طرح، وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال لا تزال جہنم یلقى فیها وتقول هل من مزید حتى یضع رب العزت فیها قدمہ فتقول حتى یضع رب العزت فیہا قدمہ فینزوی بعضها الى بعض وتقول قط قط بعزتک وکرمک ولا یزال فی الجنت فضل حتی ینشی اللہ لها خلقا آخر فیسکنہم فضل الجنہ، رواہ مسلم فی کتاب الجنت و صفت نعیمہا۔ یہ پوری روایت امام مسلم رحمہ اللہ کتاب الجنہ میں لائے ہیں، جہاں انہوں نے جنت اور اس کی نعمتوں کی صفتوں کے بیان کا چیپٹر قائم کیا ہے۔ ترجمہ یہ ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تزال جہنم یلقى فیہا،
जहन्नम में लोगों को बराबर डाला जाता रहेगा और पूछा जाता रहेगा, भर गई? हर बार बोलेगी वो, हल में मजीद, क्या कोई और भी है? अब अल्लाह ने इसका पेट भरने का वादा किया हुआ है। सारे जहन्नमियों के जहन्नम में दाखिल होने के बाद भी इसका पेट खाली रहेगा, तो अल्लाह तबारक व तआला अपना कदम उसके ऊपर रखेगा। हत्ता यज़ा रब्बुल इज्जति फीहा कदमहु, अल्लाह जहन्नम में अपने पैर को रखेगा। इसका मतलब अल्लाह का कदम भी है, लेकिन अल्लती तलीक़ु बिजलालिही व कमालिही, उसकी कैफियत हमें मालूम नहीं, लेकिन इतना है कि अल्लाह तबारक व तआला के 2 कदम हैं, इसलिए कि वो कुर्सी के ऊपर अपने 2 कदम रखता है, और यहां भी जहन्नम में वो अपने कदम को रखेगा, जिससे अल्लाह के 2 कदम, अल्लाह के कदम होने का सबूत मिलता है कि अल्लाह के कदम। लेकिन वो कदम कैसा है, उसकी कैफियत मजहूल है, हमें मालूम नहीं। तो हत्ता यज़ा रब्बुल इज्जति फीहा कदमहु, जहन्नम में अपने पैर को डालेगा, रखेगा। फयंज़वी बाज़ुहा इला बाज़, तो जहन्नम का एक हिस्सा दूसरे हिस्से से मिल जाएगा, यानी जहन्नम अपनी उसात के बावजूद सिकुड़ जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, सिकुड़ जाएगी अल्लाह रब्बुल इज्जत के पैर डालने की वजह से। और यहां ये नहीं कहा गया कि हत्ता यज़ा अल्लाहु फीहा कदमहु, जी यहां इस्मुल जलाला जिक्र नहीं किया गया, नाम जिक्र नहीं किया था, रब्बुल इज्जत कहा गया। इज्जत का मतलब होता पावर, ताकत, और यहां ताकत की जरूरत है, इज्जत की जरूरत है। यहां अल्लाह तबारक व तआला का पावर यह है, इज्जत यह है कि वो अपने पैर को जहन्नम में डालेगा और जहन्नम का एक हिस्सा दूसरे हिस्से से मिल जाएगा, जहन्नम सिकुड़ जाएगी। जहन्नम पुकार उठ बोल पड़ेगी, वह तकूल कत कत बेइज्जती का, बस बस तेरी इज्जत की कसम, तेरे करम की कसम, तू इतना पावरफुल है, बेइज्जती व करमिक, और तेरा करम ऐसा, तू करीम इतना है कि तूने अपने वादे को पूरा किया। मेरे पेट भरने का वादा किया था, मेरा पेट भर गया। तो इसी वजह से इज्जत का हवाला दिया गया और करम का हवाला दिया गया। इज्जत यह दलील है पावर पर, कुव्वत पर, कुदरत पर, और करम दलील है उसकी सखावत पर, जूद के ऊपर, कि अल्लाह तबारक व तआला की इज्जत, अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत ऐसी है कि जहन्नम को भर दे, और अल्लाह तबारक व तआला के करम की दलील है कि उसने जो वादा किया था पेट भरने का, वो वादा पूरा फरमाया। तो ये तो जहन्नम का मामला है। आगे इमाम मुस्लिम फरमाते हैं जन्नत का भी यही हाल है, वला यज़ालुल जन्नतु फज़लुन, जन्नती सारे जन्नत में चले जाएंगे फिर भी जन्नत खाली रहेगी। अब अल्लाह ने इसको भी भरने का वादा फरमाया है, तो क्या करेगा, अपना पैर डालेगा? नहीं, हत्ता युंशी अल्लाहु लहा खल्कन आखर, जन्नत के लिए एक दूसरी मखलूक पैदा करेगा। पता नहीं कौन सी मखलूक, एक नई मखलूक पैदा करेगा और उनको जन्नत में दाखिल करेगा। फयुस्किनुहुम फज़लल जन्नह, जन्नत के अंदर जो खाली जगह है, उस खाली जगह के अंदर अल्लाह तबारक व तआला इस नई बनाई हुई मखलूक को बसा देगा। फयुस्किनुहुम, बसा देगा उनको। सवाल पैदा हुआ कि जहन्नम को भरने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने उसमें अपना कदम रखा, लेकिन जन्नत को भरने के लिए उसमें अपना कदम नहीं रखा, बल्कि एक दूसरी मखलूक को पैदा किया। यह भी अल्लाह तबारक व तआला की रहमत की दलील है, इसलिए कि जहन्नम भरी नहीं तो उसके लिए अगर दूसरी मखलूक को पैदा करता उसको भरने के लिए, तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के खिलाफ था कि एक मखलूक जिसने कोई गुनाह नहीं किया, बिला वजह और बिला सबब अल्लाह तबारक व तआला उसे जहन्नम में डाल रहा है, तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के खिलाफ था, तो ये उसके रहम के खिलाफ था। इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरी मखलूक को पैदा करके उसमें नहीं डाला, बल्कि अपना पैर रखा, जिसकी वजह से जहन्नम भर गई, सिकुड़ गई। और रहा जन्नत का मामला, तो एक है अदल और एक है फजल। इसी वजह से इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह फजल ला रहे, जी फजल ला रहे। फजल में और अदल में फर्क है। जैसे आपने 2 आदमियों को काम पर रखा और कहा
کہ 10 بجے سے لے کر 4 بجے تک دونوں کو ایک ہی کام کرنا ہے، یہی کام کرنا ہے، اور جیسے ہی تمہارا کام ختم ہوگا ہر ایک کو 100 روپے ملیں گے۔ اب جب کام ختم ہوا تو ہر ایک کو 100 روپے دے دیے گئے، ایک آدمی کو 100 روپیہ، دوسرے آدمی کو بھی 100 روپیہ۔ لیکن جب دونوں چلنے لگے تو ایک کو بلایا اور کہا کہ یہ 100 روپیہ اور لے لے جی۔ تو یہ جو 100 روپیہ ہے پہلے جو متعین تھا کام کا عوض، وہ عدل ہے۔ اگر 100 روپے کے بجائے 50 روپیہ دیتا تو یہ ظلم تھا جی۔ پورا دے دیا اس نے، یہ عدل ہے، اور جب جانے لگا تو اپنی طرف سے 100 روپیہ اور دے دیا، دیٹ از کالڈ فضل، یہ فضل ہے۔ تو گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو بغیر کسی عمل کے جنت میں ڈال دے، یہ اس کا فضل ہے۔ کون اعتراض کر سکتا ہے اس کے فضل کے اوپر؟ اللہ اکبر۔ یہ ساری چیزیں پڑھنے کے بعد اور دیکھنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہت محبت ہو جاتی ہے۔ ہم تو محبت کر بیٹھے ہیں اللہ جی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل کو دیکھ کر کے آدمی کا دل اس کی محبت سے معمور ہو جاتا ہے کہ اپنی مخلوق سے رب تعالیٰ کتنی محبت کرتے ہیں۔ ایک نئی مخلوق پیدا کر کے فضل کرتے ہوئے بغیر کسی عمل کے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں ڈال رہا ہے اس مخلوق کو۔ ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو بغیر کسی عمل کے جنت میں ڈال دے، کون سوال کرنے والا ہے اس سے؟ کون سوال کرنے والا ہے؟ اس وجہ سے امام مسلم رحمہ اللہ جنت کے بارے میں فضل لا رہے ہیں۔ وَلَا يَزَالُ فِي الْجَنَّةِ فَضْلٌ، جنت میں برابر خالی جگہ رہے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک دوسری مخلوق کو پیدا کرے گا اور اس خالی جگہ میں اس دوسری مخلوق کو بسا دے گا۔ اس حدیث پاک سے جہنم کی وسعت کا اندازہ ہوا اور ساتھ ساتھ جنت کی وسعت کا بھی اندازہ ہوا کہ دونوں بہت وسیع ہیں، اور دونوں کی کیپیسٹی کے بارے میں اندازہ ہوا کہ یہ کتنے آدمیوں کو اپنے اندر لے سکتی ہے۔